I would like to invite Sir Anwar Malik, Postmaster General, Central Punjab, to share his thoughts with us. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो दानाए सुकुल खत्मुर रसूल मौलाए कुल जिसने गुबार राह को बख्शा फिरोगे वादिए सीना। गुलशन मकतब के खुश रंग फूलों, उजले उजले चेहरे लिए खूबसूरत इंसानों और खूबसूरत सुबह का खूबसूरत सलाम। अगर हम यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की बात करें तो 1874 में इस ऑर्गेनाइजेशन का क्या अमल में लाया गया और आज इसके 192 कंट्रीज जो हैं मेंबर्स हैं। इसका मकसद ये है कि अगर आप यहाँ से कोई खत, कोई पार्सल, कोई पैकेट आप भेजते हैं तो पूरी दुनिया में वो आपके पहुँचा दिए जाते हैं। ये जो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन है ये हर साल 9 अक्टूबर को अपना दिन मनाते हैं। उस यादगिरी को, इस नए अज़म को, इस रिवायत को बरकरार रखते हुए कि हम लोगों की खिदमत बिला तफरीक मजहब, शक्ल और सूरत हम करेंगे। और पाकिस्तान पोस्ट का अगर देखें तो पाकिस्तान पोस्ट 1898 से जब एक्ट बना था काम कर रहा है। और मैं हमेशा बात करता हूँ कि पोस्ट ऑफिस की बुनियाद रखने वाले हमारे दूसरे खलीफा हज़रत उमर फारूक थे और पोस्ट ऑफिस ने इंसानों को इंसानों से जोड़े रखा। और आज अगर देखते हैं कि जितने भी दुनिया में जब इनोवेशन है, जब नई नई आप देखते हैं कि ड्रोन डिलीवरी के सिस्टम आ गए हैं, लेकिन फिर भी माँ को बेटे से, बहन को भाई से मिलाने के लिए एक रिश्ता खाने का कायम दायम है। और इस रिश्ते को बरकरार रखने के लिए हम सब मिलकर काम कर रहे हैं, कोशां हैं। हमारे मिनिस्टर, हमारे सेक्रेटरी, हमारे डीजी का विजन ये है कि हम लोगों को खिदमत, दयानत और अमानत के असूलों को मद्देनजर रखते हुए शब रोज़ कोशिशों के साथ उनकी डिलीवरी उनके होम एड्रेस पर, उनके डोर स्टेप पर पहुंचाएंगे। हमारे पोस्टमैन से सारे लोगों को बता दिया कि पाकिस्तान पोस्ट इस वक्त जब मुख्तलिफ इदारे तनज़्ज़ुम का शिकार हैं, पाकिस्तान पोस्ट अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए तरक्की और कामयाबी के सफ़र पर गामज़न है। और ये तरक्की का सफ़र कभी मिटेगा नहीं, ये बढ़ता चला जाएगा। और मैं इसी तकरीब में सबसे ज़्यादा मुबारकबाद तो उन लोगों को देता हूँ जिनके स्कूल ने ये साबित किया कि आज भी हमारे असातिज़ा, जिन असातिज़ा के बारे में हज़रत अली फरमाते हैं कि अगर किसी ने मुझे एक लफ्ज़ सिखा दिया तो अगर सारी ज़िंदगी उसके मैं जूते उठाए रखूँ तो उसके सवाब के बराबर नहीं हो सकता। इन असातिज़ा ने साबित किया दे आर द बेस्ट टीचर, दे आर द बेस्ट मेंटोर, दे आर द बेस्ट लीडर्स। और इनकी बच्ची जो भी माशाअल्लाह हमारी जो है ना वो गुलशन की छोटी सी फूल है और इनके वालिदैन को भी मैं मुबारकबाद देता हूँ। और इस बात की ये नवीद है कि ये बच्ची इंशाअल्लाह ताला बड़े होकर अपने वालिदैन का, अपने इदारे का और अपने मुल्क का नाम रोशन करेगी। किसी अंग्रेज ने कहा है कि the seeds of greatness are sown in the childhood, कि अजमत के जो बीज होते हैं वो बचपन में बोए जाते हैं। अगर आप देखते हैं कि आप एक छोटी सी आम की गुठली लें तो उसमें मैं कहता हूँ हजारों आम मौजूद हैं, लेकिन क्या हम उस आम की गुठली को हाथ पे रखें, उस पोटेंशियल के बावजूद उसमें से आम निकलेंगे? नहीं निकलेंगे। उसके लिए क्या हमें आबो हवा की जरूरत है, उस जमीन की जरूरत है। इसी तरह हमारे नौजवानों में जज्बा भी है, लगन भी है, मेहनत भी है, मुशक्कत भी है, सब कुछ है। लेकिन उसके लिए हम जो बड़े लोग हैं, जो इनसे उम्र में बड़े हैं, जो इनको हमने लीड करना है, इनको बताना है कि बेटा देखो याद रखना, डॉक्टर की सीट पर डॉक्टर ही बैठेगा तो मैट्रिक फेल नहीं बैठेगा। लोग ये कहते हैं कि तालीम का क्या फायदा? तालीम का ये फायदा है कि किसी ने हजरत अली से पूछा कि ये बताएं कि आप बाब इल्म हैं, इल्म और दौलत में क्या फर्क है? आपने फरमाया कि इल्म को खर्च करो तो बढ़ता है, दौलत को खर्च करो तो घटती है। साहिब इल्म जो होता है, इल्म उसकी हिफाजत करता है, और अगर साहिब दौलत को हर वक्त खौफ रहता है कि कहीं कोई मुझे मार ना दे। तो इल्म जो है हमेशा जो कौमें दुनिया में तरक्की की है, जिस कौम ने की है इल्म की, हमारे पैगम्बर ने फरमाया कि सीक नॉलेज फ्रॉम क्रेडल टू ग्रेव, कि आप गोद से गोद तक इल्म हासिल करें। ये इल्म का जो हसूल है ये हमेशा मुसलमानों पर फर्ज कर दिया गया है कि आपने इल्म हासिल करना है। और आप देखिए कि ये तमाम जो आप यहाँ पर माशाअल्लाह बेहतरीन लोग अपने इदारों को रिप्रेजेंट करते हुए तशरीफ फरमा है, मैं उनसे ये बात करूँगा कि पाकिस्तान के इदारों को मजबूत हमने करना है। पाकिस्तान पोस्ट का ये मातो है कि खिदमत, दयानत, अमानत। और हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान पोस्ट आपका दोस्त। ये दोस्ती तो निभा रहा है ना, कि आज भी ये स्कूलों को दावा देता है हर साल के आए
سامنے آئے. جو ہر کامل سامنے آتا ہے جب نیشنل لیول پر اس کو ریکگنیشن ہوتی ہے, نیشنل لیول پر ہوتی ہے. اور جو ہماری بچی نے آج ثابت کیا ہے کہ یہ بٹی بڑی زرخیز ہے, بس تھوڑے سے نمک کی ضرورت ہے, تھوڑے سے پانی کی ضرورت ہے. لیکن یاد رکھنا سب سے اہم چیز ہوتی ہے وقت, اور ہر شخص کے پاس وقت برابر ہے, چاہے پرائم منسٹر ہو چاہے ایک عام شاپ کیپر ہو. 24 گھنٹے جس نے اپنے 24 گھنٹوں کو برابر استعمال کر لیا وہ اپنے ٹائم کے ساتھ امر ہو جائے گا. جس نے محنت کر لی, جس نے مشقت کر لی, جس نے دکھا دیا کہ دیکھیں پھولوں کے رنگ آپ دیکھیں بکھرے ہوئے ہیں, مختلف ہیں, اس میں ڈائیورسٹی میں یونٹی ہے, تو آپ نے پاکستانیوں نے یونٹی قائم کرنی ہے. ہمارے وہ لوگ جو سرحدوں پر ہماری حفاظت کر رہے ہیں, آپ دیکھیں تو ہمارے لیے جانیں قربان کر رہے ہیں, اور ہم ان کے ساتھ ہیں. ہمارا جو پوسٹ مین ہے, آپ دیکھیں سیاچن گلیشیئر تک ہم پوسٹ آفس کے لوگ جا رہے ہیں, ہم عربین سی تک جا رہے ہیں, جہاں کوئی کوریت نہیں جاتی وہاں پاکستان پوسٹ جا رہا ہے. اور آپ یہ پوسٹ آفس کو آپ تمام دوستوں سے یہ گزارش ہے کہ پوسٹ آفس کی سروسز کو استعمال کریں, اور ہم نے یہ تہیا کر لیا ہے. حال ہی میں یہ یاد آ رہا ہے کہ کھیتیوں کو پانی دے لو بہ رہی ہے گنگا, کھیتیوں کو پانی دے لو بہ رہی ہے گنگا, کچھ کر لو نوجوانوں, اٹھتی جوانیاں ہیں. تو آپ نے اپنی جوانیوں کو استعمال کرنا ہے اس ملک کی خاطر, اس ملک کو آپ نے چمکانا ہے. یاد رکھنا کوئی اور دنیا سے باہر سے آ کر آپ کے ملک کو ٹھیک نہیں کرے گا. کرسٹینا لیم نے کہا تھا کہ پاکستانی are waiting for Allah. Allah will come and He will correct everything because they are unwilling and unable to do those. So, but no, we are willing. We will do the best. کیونکہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ بیسٹ ہیں, پاکستانی بیسٹ ہیں. پاکستانیوں نے ہمیشہ جو کیا ہے کہ پاکستان کے لوگ دنیا کے جس ملک میں بھی گئے ہیں, ہم نے یورپ میں وزٹ کیا, مختلف ملکوں میں ہم نے وزٹ کیا, میں نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے لوگوں کی جو ہے نا جہاں وہ جاتے ہیں اپنا نام روشن کرتے ہیں. تو آج آپ لوگوں نے بھی تمام ایک تہیا کرنا ہے اس ملک کو بنانے کے لیے. دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے بندہ کہتے ہیں کہ میرے کرنے سے کیا ہو جائے گا. اس کی مثال یہ دیتا ہوں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب نمرود نے کہا کہ آگ میں ڈال دو تو آگ بہت زیادہ جلائی گئی. اب ایک آدمی کو جلانے کے لیے کتنی آگ چاہیے, لیکن جو اس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا اس نے کہا نہیں میں دکھاؤں گا کہ میں خدا ہوں. تو ایک چھوٹا سا پرندہ میوے پرواز تھا, کسی نے پوچھا کہاں جا رہے ہیں, اس نے کہا آگ بجھانے جا رہے ہیں. آگ کیسے بجھاؤ گے؟ انہوں نے کہا چمن سے پانی ڈالوں گا آگ بجھاؤں گا. انہوں نے کہا بے وقوف پرندے, تم جل کے بھسم ہو جاؤ گے, آگ نہیں بجھے گی, مر جاؤ گے. انہیں کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ جب رشتے منائے گا نا آگ بجھانے والے اور لائٹ جلانے والوں کا نام آئے گا تو میرا نام آگ بجھانے والوں کی لسٹ میں آ جائے گا. تو یاد رکھنا اپنا نام لکھایا جاتا ہے, اور جس نے نام لکھا دیا ابو میرا کا واقعہ سب کچھ یاد ہے. تو جو انسانوں سے محبت کرتا ہے تو ہمارے لیے ہمارے جو کسٹمرز ہیں they are the king, they are the leaders, they are the lords and we will respect our customers. میں تمام پوسٹ آفس کے اہلکاروں سے یہ گزارش کروں گا کہ کسی کسٹمر کو لفظ انگریزی ٹائم پہ تھی اس کو اپنی جگہ پہ رکھ کر آپ نے ڈیل کرنا ہے. اور ایک آخر میں اس تنظیم جو ہمارا یہ سارا سسٹم جو ہمارا گریسفل ایک جو تقریب کا انعقاد کیا گیا ہے, اس کے منتظمین کو میں میڈم انکل کو, ان کی ٹیم کو, ڈی ٹی او کے لوگوں کو, ارمان کرل صاحب کو اور تمام اپنے ڈپٹی پوسٹ ماسٹر جنرل کو میں مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے تھوڑے سے وقت میں بہت ہی خوبصورت طریقے سے بہت سادہ مگر پروقار تقریب کا آپ نے انعقاد کیا. اور یاد رکھیں ہم سب آپ کے ساتھ ہیں, صرف ایک آپ نے کام کرنا ہے, وہ کام یہ ہے کہ اپنے آپ پہ ضمیر پیدا کر لیں. ایک انگریز کہتے ہیں they are poor because they think they are poor, کہ وہ غریب ہیں کہ وہ سوچتے ہیں ہم غریب ہیں. جب یقین پیدا ہو جائے گا, اقبال فرماتے ہیں, اقبال کے ان شعروں کے ساتھ میں آپ سے زیادہ چاہوں گا, زیادہ ٹائم آپ کا نہیں ہوگا. اقبال فرماتے ہیں کہ یقین مثل خلیل آتش نشینی, یقین اللہ مستی خود گزینی, سن اے تہذیب حاضر کے گرفتار, غلامی سے بدتر ہے بے یقینی. السلام علیکم.